पहली नवंबर तक का वक्त है, खुद चले जाओ वरना सलाखों के पीछे जाओगे, फिर मुल्क से निकाल दिए जाओगे। हुकूमत ने पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर रहने वाले अफराद को डेड लाइन दे दी। एपेक्स कमेटी के इजलास के बाद वजीर दाखिला सरफराज बुगटी ने कहा, पहली नवंबर के बाद गैर कानूनी गैर मुल्कियों की जायदादें जब्त कर ली जाएंगी, गिरफ्तारियां शुरू हो जाएंगी। पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जहां गैर मुल्की अफराद पासपोर्ट के बगैर भी आ जाते हैं। पहली नवंबर से वीजे और पासपोर्ट के बगैर कोई पाकिस्तान में दाखिल नहीं हो सकेगा। वजीर आजम की जेर सदारत इजलास में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा, पाकिस्तान के पास चैलेंजेस का मुकाबला करने के सिवा कोई दूसरा रास्ता नहीं। रियासत की रिट कायम करने के लिए हर हद तक जाएंगे। एक पाकिस्तानी शहरी की जान और माल किसी भी दूसरे मुल्क और किसी भी दुनियावी मुफाद से मुकद्दम है। आर्मी चीफ ने इजलास में अल्लामा इकबाल का ये शेर भी पढ़ा, न समझोगे तो मिट जाओगे हिंदुस्तान वालों, तुम्हारी दास्तां तक भी न होगी दास्तानों में। मार्शल लॉ लिखते हैं तो आप लोग हथियार फेंक देते हैं, पार्लियामान जब कानून बनाती है तो आप आ जाते हैं। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत में चीफ जस्टिस का दरखास्त गुजार के वकील हसन इरफान से मुकालमा। रिमार्क्स दिए, यहाँ कई तस्वीर लगी हैं, फिर हम हलफ भी भूल जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ दरखास्तों की फुल कोर्ट समाअत। चीफ जस्टिस ने कहा, सुप्रीम कोर्ट ने कितनी मर्तबा मार्शल लॉ को सपोर्ट किया, क्या आप अगले मार्शल लॉ का हमसे दरवाजा खुलवाना चाहते हैं? दुनिया में हर कानून में अपील का हक दिया गया है, आपको इस कानून से क्या तकलीफ पहुंच रही है, इसका तरीका क्या होना चाहिए, ये तय होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट का आर्टिकल 184(3) का इख्तियार गैर मामूली है, ये किसी और मुल्क में नहीं। अगर सुप्रीम कोर्ट को गैर मामूली इख्तियार दिया जा सकता है तो क्या वापस नहीं हो सकता? पार्लियामेंट ने ही सुप्रीम कोर्ट को इख्तियार दिए, अब उसे बदल रहे हैं तो क्या मसला है? क्या ज्यादा दिमाग मिलकर सोचे तो बेहतर होगा या एक चीफ जस्टिस फैसले करे तो बेहतर होगा? मौजूदा एक्ट से चीफ जस्टिस के इख्तियारात कैसे कम हो रहे हैं, ये समझाएं। मजीद समाअत पीर तक मुलतवी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि पीर को इस केस की समाअत का आखिरी दिन होगा। आप एक सियासी जमात की नुमाइंदगी कर रहे हैं, क्या सियासी जमात पार्लियामेंट में ये खूबसूरत बहस नहीं कर सकती थी? चीफ जस्टिस पाकिस्तान का तहरीक इंसाफ के वकील उजैर भंडारी से सवाल। उजैर भंडारी ने कहा कि वो अपनी जमात के सियासी फैसलों के जिम्मेदार नहीं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि आप बिल्कुल जिम्मेदार हैं, आपने हमारे सामने कहा कि उस पार्टी के वकील हैं। आर्टिकल 184(3) में अपील का हक मिलने से तहरीक इंसाफ को क्या मसला है? पीटीआई ने अपना मौक़िफ़ पार्लियामान में क्यों नहीं उठाया? उजैर भंडारी ने कहा कि वो किसी सियासी फैसले का दिफा नहीं करेंगे। चीफ जस्टिस ने कहा, आप सियासी जमात के वकील हैं तो जवाब भी देना होगा। जस्टिस जमाल मंदखिल ने रिमार्क्स दिए, क्या पार्लियामान कानून साजी के लिए अच्छा इदारा नहीं है? उजैर भंडारी बोले, पार्लियामान आइन के मुताबिक कानून साजी करे तो ही ठीक होगा। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि अगर अपील का हक दे दिया गया है तो क्या कयामत आ गई? बुनियादी सवाल ये नहीं कि अपील फराहम की जा सकती है या नहीं, बुनियादी सवाल ये है कि इसका तरीकाकार क्या हो। जस्टिस एजाजुल एहसन का सवाल, कहा 184 की अपील अगर 185 आर्टिकल में नहीं तो ये आइन साजों की मंशा थी, अगर अब ये अपील फराहम करनी है तो उसके लिए आईनी तरमीम करना होगी। चीफ जस्टिस ने कहा कि आप बार बार तरमीम का कह रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने जफर अली शाह केस में फर्द वाहिद को इख्तियार दे दिया, क्या वो ठीक था? नुसरत भुट्टो जफर अली शाह केस में सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि खुलकर आइन से खिलवाड़ करो, पार्लियामान की इज्जत करनी चाहिए। फर्द वाहिद ने इस मुल्क को तबाह किया, हमारी तारीख को मद्देनजर रखें। पार्लियामान को अटैक कर दिया कि ये कानून शख्सी फायदे के लिए है। चीफ जस्टिस के फायदे को छोड़ दें, ये बताएं क्या कानून अवाम के लिए फायदेमंद है? आर्टिकल 184(3) में अपील का हक देने पर जजों और वकला में दिलचस्प मुकालमा बहस। दरखास्त गुजार के वकील इकराम चौधरी एडवोकेट ने कहा, पार्लियामेंट सादा अक्सरियत से आइन का आर्टिकल नहीं बदल सकती। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा, आइन की रूह से बताएं कि ये एक्ट कैसे आइन के खिलाफ है। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा, चलें सिर्फ ये बता दें कि कानून आइन की कौन सी शिक के खिलाफ है। जस्टिस एजाजुल एहसन ने कहा, सवाल यह है कि अपील का हक देना किसको इख्तियार है? जब आइन ने आर्टिकल 184(3) में अपील का हक नहीं दिया तो ये आईनी मंशा नहीं था। अब अगर ये मंशा है कि 184(3) में अपील का हक दिया जाए तो इसका वाहिद हल आईनी तरमीम है। नून लीग के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी लंदन पहुंच गए, नवाज शरीफ से मुलाकात मुतवक्के। मीडिया के सवाल पर कहा कि नवाज शरीफ से कोई गिला शिकवा नहीं।
نواز شریف استقبال کے بعد حفاظتی ضمانت کے لیے عدالت میں سرنڈر کریں گے. کیس کے حقائق کی وجہ سے انہیں عدالتی ریلیف ضرور ملے گا. صدر نون لیگ پنجاب رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ نواز شریف خلائی مخلوق کے اشارے پر نہیں آ رہے، نہ ڈیل سے گئے تھے نہ ڈیل سے آ رہے ہیں. نواز شریف کو مخصوص حالات پیدا کر کے بیرون ملک نکالا اور دھکیلا گیا تھا. شاہدرہ جلسے کی وجہ سے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ نون لیگ کی لاہور پر گرفت کمزور ہو گئی. لاہور پر نون لیگ کی گرفت مضبوط ہے. نواز شریف کا بیانیہ ختم نہیں ہوا. اس وقت ترجیح عوامی مسائل کا حل ہے. فکر نہ کریں، نواز شریف وقت آنے پر نواز شریف کے خلاف کارروائی کرنے والوں سے حساب برابر کریں گے. چیئرمین پی ٹی آئی کو پارٹی عہدے سے ہٹایا جائے. پاکستان تحریک انصاف ابھی بھی غیر ملکی اداروں سے ممنوعہ فنڈنگ لے رہی ہے. ایکشن لیا جائے. پی ٹی آئی کو انتخابی نشان لینے کے لیے بھی نااہل قرار دیا جائے. الیکشن کمیشن میں 3 درخواستیں دائر کر دی گئیں. الیکشن کمیشن درخواستوں پر 10 اکتوبر کو ابتدائی سماعت کرے گا. چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف سائفر کیس کی سماعت اڈیالہ جیل میں ہوگی. سیکرٹ ایکٹ عدالت کے جج ابو الحسنات القرنین کے خط پر وزارت قانون نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. جج نے وزارت قانون کو جیل ٹرائل کے لیے خط لکھا تھا. سائفر کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کی پیشی کے لیے عدالت نے گزشتہ روز سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو نوٹس جاری کیا تھا. چیئرمین پی ٹی آئی نے 190 ملین پاؤنڈ کرپشن سکینڈل اور توشہ خانہ کیسز میں ضمانت مسترد کرنے کے فیصلے چیلنج کر دیے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر درخواست میں کہا گیا ہے کہ 5 اگست کو چیئرمین پی ٹی آئی کو توشہ خانہ فوجداری کارروائی کیس میں سزا سنائی گئی. 5 اگست کو ہی گرفتار کر کے جیل منتقل کر دیا گیا. 10 اگست کو احتساب عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی کی عدم حاضری پر 2 مقدمات میں ضمانت کی درخواستیں مسترد کیں. عدالت ضمانت مسترد کرنے کے احتساب عدالت کے 10 اگست کے فیصلے کالعدم قرار دیتے ہوئے عبوری ضمانت دے. چیئرمین جنرل سیکرٹری پی ٹی آئی عمر ایوب کا نگراں وزیر اعظم اور چیف الیکشن کمشنر کو خط. کہا کہ تحریک انصاف کے رہنما فاروق حبیب، صداقت عباسی، عثمان ڈار، اویس یونس، عرفان سلیم، عبد الکریم لاپتہ ہیں. عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید بھی کئی روز سے لاپتہ ہیں. ان افراد کی رہائی تک عام انتخابات کی شفافیت پر سوالیہ نشان رہے گا. خط میں الیکشن کمیشن سے کہا گیا ہے کہ جبری گمشدگیوں کے ذمہ داران کو کٹہرے میں لائے جانے تک انتخابات کی شفافیت پر سوال رہے گا. امید ہے متعلقہ اداروں کو ان افراد کی بازیابی کے احکامات جاری کیے جائیں گے. ورلڈ کپ وارم اپ میچ میں آسٹریلیا کا پاکستان کو جیت کے لیے 352 رنز کا ہدف. گلین میکسویل نے 77 رنز کی اننگز کھیلی. کیمرون گرین نے ناقابل شکست 50 رنز بنائے. وارنر اور جوش انگلس کے 48 رنز. پاکستان کے اسامہ میر نے 2 وکٹس حاصل کی. حارث رو، وسیم جونیئر، شاداب اور نواز نے ایک وکٹ لی. سعودی سرمایہ کاروں کو راغب کرنے کے لیے وفاقی حکومت نے ریکوڈک پروجیکٹ میں اپنے شیئرز کی سعودی عرب کو فروخت پر غور شروع کر دیا. سعودی عرب کا بھی پروجیکٹ کا حصہ بننے میں دلچسپی کا اظہار. خصوصی سرمایہ کاری کونسل SIFC کا وفاقی اداروں کو خط لکھ کر آئندہ مہینوں میں سعودی کمپنیوں کے ساتھ لین دین کو حتمی شکل دینے پر زور. نمائندہ دی نیوز عمر چیمہ کی رپورٹ کے مطابق SIFC کے ایک عہدیدار نے بتایا کہ پاکستان چاہتا ہے کہ معدنیات کی تلاش کے لیے سعودی عرب کے پاس ریکوڈک میں علیحدہ بلاک ہو، لیکن سعودی عرب کی دلچسپی موجودہ پروجیکٹ میں سرمایہ کاری میں ہے. سعودی عرب کسی ایسے علاقے میں کام کرنے کا خطرہ مول نہیں لینا چاہتا جہاں پہلے سے کوئی کام نہ ہوا ہو. عالمی بینک نے پاکستان میں غربت مٹانے کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا بجٹ ناکافی قرار دے دیا. عالمی بینک کا کہنا ہے کہ 20 برس سے پاکستان میں غربت میں اضافہ ہو رہا ہے. پاکستان میں ناموافق معاشی حالات کی وجہ سے غربت بڑھ گئی ہے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا بجٹ بڑھانا ہوگا. عالمی بینک کے مطابق رواں مالی سال عوام کو مہنگائی میں بڑا ریلیف نہیں مل سکتا. اس سال مہنگائی بڑھنے کی شرح 29% سے زائد رہی. 2024 میں مہنگائی بڑھنے کا شرح 26.5% رہنے کا امکان ہے. رواں مالی سال پاکستان کی معاشی گروتھ 1.7% تک رہ سکتی ہے. پاکستان میں بجٹ خسارہ رواں اور آئندہ مالی سال بلند سطح پر رہے گا. عالمی بینک کا اخراجات میں کمی، تنخواہ اور پینشن سٹرکچر میں اصلاحات، ٹیکسز میں چھوٹ کم کرنے، ریونیو بڑھانے اور مختلف شعبوں پر 0 ریٹ ٹیکس محدود کرنے